अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। कहा जाता है कि एक शख्स शाही महल में सफाई किया करता था। एक मर्तबा सफाई के दौरान उसकी निगाह अचानक शहजादी पर पड़ गई। शहजादी के हुस्न व जमाल ने उसके दिल को घायल कर दिया और वो उसके इश्क पर तड़पने लगा। और फिर अपने आप को और शहजादी के मर्तबे में जब उसने इतना फ़र्क देखा, वो एक अजीम शहजादी है और कहाँ ये आम सा सफाई करने वाला नौकर, तो बिल्कुल ही मायूस हो गया। और इसी मायूसी ने उसे सख्त बीमार कर दिया। जैसे जैसे उसकी बीमारी ने जोर पकड़ा, उसकी बीवी उसकी जगह सफाई करने लगी। कुछ अरसा यही मामूल रहा। एक दिन शहजादी ने उस शख्स की गैर हाजिरी को महसूस करके उसकी बीवी से पूछा। उसने अर्ज किया कि जी वो कुछ बीमार हैं। शहजादी ने बीमारी मालूम की तो वो टाल मटोल करने लगी, जिसकी वजह से शहजादी को उस पर कुछ शक हुआ। लिहाजा उसने सख्ती से उसके बारे में पूछा। उस औरत ने जब देखा कि शहजादी किसी तौर से नहीं मान रही, अर्ज करने लगी, अगर जान की अमान पाऊं तो कुछ कहूं। शहजादी ने अमान दी तो कहने लगी, मलिका वो आपके इश्क में गिरफ्तार हो गया है, क्योंकि आपका मिलना मुमकिन नहीं, लिहाजा इसी गम में वो मौत के करीब आ चुका है। ये सुनकर शहजादी ने कहा कि दिल का माइल होना कोई इख्तियारी चीज़ नहीं होती। अगर मुझे देखने से उसकी जान बच सकती है तो मैं उसमें मेरा क्या नुकसान है भला। लेकिन मेरी मजबूरी ये है कि मेरा मर्तबा उसके पास चलकर जाने से मुझे रोकता है, क्योंकि मेरे लिए तो ये बदनामी का बाइस है। अलबत्ता मैं एक तरकीब बताती हूँ, अगर वो अमल करे तो शायद मुझे देख सके और उसकी जान बच जाए। तरकीब ये है कि वो फ़कीर की शक्ल बनाकर दरिया के किनारे बैठ जाए और अल्लाह अज़्ज़ वजल का जिक्र करना शुरू कर दे और किसी की तरफ तवज्जो ना हो और ना सारा दिन कुछ खाए ना पिए। जब रात हो तो तुम जाकर उसे खिला पिला दिया करना। अगर कोई उसे भिखारी समझकर कुछ खाने पीने कोई चीज़ दे तो उस पर कोई ध्यान न दे। अगर कोई उठा कर ले जाए तो उसे मना भी ना करे। इस तरह चंद ही रोज में वो उसकी शोहरत आम हो जाएगी। बादशाह सलामत सब उसके पास जाएंगे। फिर उसके बाद मैं भी बादशाह से इजाज़त लेकर उससे मिलने पहुंच जाऊंगी। इस तरह वो मुझे देख भी लेगा और हम दोनों एक दूसरे से मुलाकात भी कर लेंगे। शहजादी की तरकीब तो अच्छी थी, मगर ये तरकीब बहुत अजीब साबित हुई। उस औरत ने शहजादी की सारी बात जाकर अपने इश्क के मारे शौहर को समझा दिया। उसने फौरन अपना बुरिया बिस्तर बांधा और शहजादी की हुक्म के मुताबिक दरिया के किनारे जाकर बैठा। सारा दिन भूखा प्यासा रहता, अल्लाह ताला के जिक्र में गुजार देता और शाम को एक वक्त का मामूली सा खाना खा लेता। कुछ दिन यही मामूल रहा। वाकई उसकी शोहरत आम हो गई। लोग उसके पास तोहफे लाने लगे, मगर वो किसी की तरफ जर्रा बराबर भी ध्यान नहीं देता था। करते करते ये बात बादशाह तक पहुंच गई। बादशाह ने पहले तो इम्तिहान के लिए अपने वज़ीर को उसके पास भेजा। वज़ीर ने उसके सामने बेशकीमती नजराने पेश किए, लेकिन उसने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया और उसकी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। वज़ीर ने जाकर सारा मामला बादशाह को बताया और कहने लगा कि हुजूर, जैसा सुना था वैसा ही पाया। वो तो दुनिया की तरफ देखना भी नहीं गवारा करता, मालो दौलत से बिल्कुल बेपरवाह है। अगले रोज बादशाह खुद उसके पास पहुंचा और उसे बहुत सारे नजराने पेश किए। पहले की तरह उसने आज भी मालो दौलत की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा। बादशाह उसकी इस बेनियाजी से बेहद मुतासिर हुआ। बादशाह वापस महल लौटा तो शहजादी ने बादशाह से उसके मुतालिक पूछा। बादशाह ने कहा कि फ़कीर तो वाकई अल्लाह का दोस्त है, मन का सच्चा है और दुनिया से बिल्कुल बेताल्लुक़ है। शहजादी ने मौकाए गनीमत समझ के अर्ज़ किया, अगर आप इजाज़त फरमाएं तो मैं भी उसकी ज़ियारत कर लूं। बादशाह ने कहा, हाँ हाँ क्यों नहीं, ऐसे बुज़ुर्गों की ज़ियारत तो ज़रूर करनी चाहिए। इजाज़त मिलने पर शहजादी ने सफाई वाले की बीवी से कहा,
چپکے سے اپنے شوہر کو بتا دو کہ میں کل صبح تمہارے پاس آ رہی ہوں۔ بی بی نے جب یہ بات اپنے شوہر کو بتائی تو سوچنے لگا، آج تک میں نے یہ سب کام اپنے نفس کی تکمیل کے لیے کیے، دنیا کے لیے، ایک شہزادی کے لیے، اس کے باوجود بھی بادشاہ، وزیر، سب کے سب میرے قدموں میں آ کر بیٹھ گئے۔ اگر میں اللہ کی محبت کا ناٹک کروں تو اللہ تعالیٰ مجھے اتنا کچھ دے سکتا ہے، اور اگر میں سچے دل سے اپنے رب کا نام لیتا تو اس کو اسی کے لیے پکارتا تو نہ معلوم مجھے کیا کیا عطا کر دیتا۔ یہ سوچ سوچ کر وہ بہت رویا، بہت شرمندہ ہوا اور ہزاروں قطار رونے لگا۔ اپنی نیت کو بالکل بدل ڈالا۔ اس نے شہزادی کا خیال دل سے نکال دیا اور سچے دل سے توبہ کی، اور اسی حالت میں ساری رات اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتا رہا، حتیٰ کہ رات کا آخری پہر آ گیا، قسمت کے دروازے کھل گئے۔ اس کا شرمندگی سے رونا، گڑ گڑانا اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا، جب اس نے اسی گریہ اوزاری کے عالم میں آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو فرش سے لے کر عرش تک تمام چیزیں اس پر کھول کر رکھ دی گئی۔ جنت کی خوبصورت مناظر اس کی نگاہوں کے سامنے تھے۔ اپنی قسمت پر رقص کرنے لگا۔ اسی حالت میں جب صبح ہوئی اور وعدے کے مطابق شہزادی اس کے پاس پہنچی تو وہ سر جھکا کر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے نظر اٹھا کر بھی شہزادی کی طرف نہیں دیکھا۔ باندیوں نے کہا، اے شخص، شہزادی تیرے سامنے بیٹھی ہیں، کچھ بات کرنا چاہتے ہیں تو کر لے۔ اس نے کچھ دیر خاموشی اختیار کی، پھر بولا، اب مجھے شہزادی کی کوئی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ اس سے کہیں زیادہ حسین اور جمیل حوریں اس وقت ہاتھ باندھ کے میرے سامنے کھڑی ہیں۔ میں ان کو دیکھوں یا شہزادی کو؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ دکھا دیا ہے جن کے دیکھنے کے بعد مجھے کچھ اور بھی دیکھنے کی خواہش ہی نہیں رہی۔ شہزادی تو کبھی ایسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ جو اس کے عشق میں ایسا عاشق تھا، جس کے لیے اس نے یہ چلہ کاٹا، اتنا کچھ کیا، اب وہ کیسے اس سے منہ پھیر سکتا ہے؟ لیکن شاید وہ بھی سمجھ گئی تھی کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا قرب اس کو عطا کر دیا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ کے ہو جاتے ہیں دنیا کی طرف آنکھ اٹھا کر کے بھی نہیں دیکھا کرتے۔ لہٰذا شہزادی بغیر کچھ بولے اٹھی اور واپس لوٹ گئی۔ اس زمین یا آسمان، چاند، سورج، ستارے، دنیا کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی ہے، اور اگر وہ ہمارا ہو جائے پھر ہمیں کس چیز کی ضرورت ہو سکتی ہے؟ لہٰذا اگر ہم اپنے رب سے سچی محبت کرنے لگیں اور سب سے زیادہ اسی سے پیار کریں تو کبھی کسی غیر کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو سوچنے سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔